वेलकम बैक। पीटीआई की 26वीं आईनी तरमीम के हमें वोट डालने वाले अरकान के खिलाफ कार्रवाई 5 अरकान कौमी असम्बली को पार्टी से बरतरफ कर दिया गया। मजीद जानते हैं अब्दुल कादिर से। अपडेट कीजिए अब्दुल कादिर। देखिए, चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए 5 अरकान को पार्टी से बरतरफ कर दिया। बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिए गए हैं और इसकी जो वाज़ेह वजह बताई गई है वो 26वीं तरमीम में पार्टी पॉलिसी से इनहराफ करना बताया गया है कि जब पार्टी ने वाज़ेह डायरेक्शन दी थी कि वो 26वीं तरमीम के लिए वोट नहीं कर रहे तो इन 5 अराकीन ने वोट क्यों दिया, इस बुनियाद पर इनकी पार्टी रुकनियत खत्म कर दी गई है। उन्हें मुकम्मल तौर पर पार्टी से बरतरफ कर दिया गया है। जो नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं उनमें बताया गया है कि आपको सुनवाई का मौका दिया गया था और 7 दिन के अंदर आपको कहा गया था कि कमेटी के रूबरू पेश होकर अपनी पोजीशन क्लियर करें, लेकिन आपने उस कमेटी से ताउन नहीं किया, ना पेश हुए, ना अपनी कोई वजाहत पेश की। इसलिए अब पार्टी इस नतीजे पर पहुंची है कि आप लोगों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए पार्टी से बरतरफ कर दे। तो 5 अरकान जिनको बरतरफ किया गया है उनमें औरंगजेब खान खिची हैं, मुबारक जेब हैं, उस्मान अली, जहूर कुरैशी और इलियास चौधरी शामिल हैं। जबकि जिनको नोटिस जारी किए गए थे उनकी तादाद ज्यादा है, लेकिन उनमें से बाज अरकान जो हैं वो कमेटी के रूबरू पेश हुए थे, इसलिए बाकी अरकान को अभी तक बरतरफ नहीं किया गया। अपडेट करने के लिए शुक्रिया अब्दुल कादिर। पंजाब असम्बली के 26 अरकान की मुअत्तली और इलेक्शन कमीशन में नाअहली रेफरेंस पर हुकूमत और अपोजिशन की बैठक। लाहौर में हुकूमत और अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटी के अरकान का इजलास जारी है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान सदारत कर रहे हैं। तफसीलात जानते हैं उल्फत मुगल से। उल्फत, बताएगा इजलास के हवाले से क्या तफसील है आपके पास? जी बिल्कुल, इस अहम तरीन इशू पर अपोजिशन और हुकूमत की जो मुज़ाकराती कमेटी है पिछले 1 घंटे से ज़ायद वक्त हो चुका है कि ये इजलास जारी है, जिसकी सदारत स्पीकर पंजाब असम्बली कर रहे हैं। इन 26 अरकान को बजट इजलास में एहतजाज, गैर अखलाकी नारे और बदजुबानी के मामले पर इनको मुअत्तल किया गया था। असम्बली में इनका दाखिला मुअत्तल किया गया था। उसके बाद हुकूमती अरकान की जानिब से इन अपोजिशन अरकान की नाअहली के लिए रेफरेंस भेजा गया था, जिस पर स्पीकर पंजाब असम्बली ने दोनों जानिब से मुज़ाकराती कमेटियां बनाई और उसके बाद मुज़ाकरात का अमल शुरू हुआ। अब ये तकरीबन 1 घंटा हो गया है। पहले एक सेशन हो चुका है, आज दूसरा सेशन है जिसमें अपोजिशन के अरकान भी मौजूद है और हुकूमत की तहती जमातों की जो कमेटी है वो भी इसमें मौजूद है। इस इजलास में आइंदा किस अंदाज में इजलास चलाना है और अपोजिशन का क्या रवैया होगा, ये अहम तरीन सवाल है। और स्पीकर पंजाब असम्बली 30 दिन तक इस रेफरेंस पर समाअत करेंगे। अगर यहाँ पर फैसला न हुआ तो फिर इलेक्शन कमीशन को ये रेफरेंस चले जाएंगे और इन अरकान की नाअहली के हवाले से इलेक्शन कमीशन फैसला करेगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया उल्फत मुगल। तहरीक शुरू हो गई, 90 दिन का वक्त है, फिर आर या पार करेंगे। आए बैठें और दलाइल से बात करें। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने पेशकश कर दी। लाहौर में न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा, बानी खुद पर होने वाले जुल्म के बावजूद पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात पर तैयार हैं। बात सिर्फ उनसे होगी जिनके पास इख्तियारात हैं। फैसला किया गया है 5 अगस्त तक इस तहरीक को पीक पे लेके जाना है और उसके बाद एक फैसला करना है कि आगे हमने कैसे बढ़ना, हम रहे या ना रहे। 90 दिन का राह से शुरू हो गए। इस 90 दिनों में हम अपनी पीक उठा के हम आर या पार करें। हर गली, कूचे, मोहल्ले, कस्बे, शहर और जिले से इंशाल्लाह इसको उठाएंगे। लोगों को सब इकट्ठा करके प्लान देंगे कि हमने वहीं पर कुछ करना है या फिर कहीं यही जगह पे आगे करना है। बंदे से बात करके मजीद टाइम ज़ाया नहीं कर सकता, इसके बाद इख्तियार ही ना हो। इख्तियार के साथ ही बात होगी, कोई एतराज नहीं। 5 को पीक का कहा है, हमने कोई ये नहीं कहा कि 5 को डेडलाइन है। अपने टारगेट किए हमने कि 90 दिन में अब हमने फैसला करना है कि यार इस मुल्क में क्या सियासत करनी भी चाहिए। रिजल्ट नहीं आ रहा तो इसलिए हम ओपन अभी ऑफर दे रहे हैं कि आओ बैठो, बात करो, करनी है तो करो, नहीं करनी अपने काम पे हम भी लग गए। बावजूद इसके जो जुल्म मुस्तैद हुआ है, इमरान खान साहब ने बड़ा क्लियरली कहा है कि मैं पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात करने को तैयार हूँ। अपनी गलतियों को माने, आप दलाइल से साबित कर दें कि मैंने मुल्क के खिलाफ साजिश की है, मुझे इस चौक पे लटका दें कि अगर सजा पे बात आएगी तो फिर सजा हर एक को। लगता है 90 दिन का वक्त गंडापुर ने अपनी नौकरी के लिए मांगा है। वो मौला जट बनने की अदाकारी छोड़ दें। वज़ीर इत्तेहाद पंजाब अस्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा सियासी लोग सियासी लोगों से ही मुज़ाकरात करते हैं। पीटीआई को सियासी और जमहूरी लोगों से ही बात करना पड़ेगी। सियासी लोग सियासी लोगों से मुज़ाकरात करते हैं। एक तरफ कह रहे हैं कि सियासत आपका काम नहीं, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि मुज़ाकरात तो हमने ना इन्हीं के साथ करने हैं। आप उनको इनवाइट कर रहे हैं कि नहीं आप सियासत में आए, हमने आपसे बात करनी। आर यू इन योर सेंसेस? आपको सियासी लोगों से, जमहूरी हुकूमत से ही बात करनी होगी। अब एक और 90 दिन का प्लान आया है। मुझे लग रहा है कि गंडापुर साहब ने अपनी नौकरी के लिए मांगा है। जाली साहब मौला जट बनते हैं।
پہلے جب مولا جٹ بنتے تھے نا تو اچھا لگتا تھا, انٹرسٹنگ لگا, پھر اس کے بعد اب مذاق بن گیا کہ وہ کچھ نہیں ہے, بڑھ کے میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, ہوتا ہوا تھا آپ سے ہے کک نہیں, اور اب بھاگ جاتے ہیں دم دبا کے. علی امین گنڈا پور صاحب اپنی کیبنٹ کے ساتھ ایک مطالعاتی دورہ رکھیں, اس میں ہم ان کو سکھائیں گے پشاور کے اندر سے گند کیسے اٹھایا جا سکتا ہے. پی ٹی آئی قیادت کا دورہ لاہور نظر انداز کرنے پر عالیہ حمزہ کی پارٹی قیادت پر تنقید. لاہور اجلاس میں چیف آرگنائزر پی ٹی آئی پنجاب عالیہ حمزہ کو نہیں بلایا گیا. پریس کانفرنس میں آج سلمان اکرم راجہ کا کہنا تھا عالیہ حمزہ مصروف ہیں. عالیہ حمزہ نے لاہور اجلاس میں نہ بلائے جانے پر طنز بھرا ٹویٹ کر دیا. انہوں نے لکھا کہ پارٹی قیادت کی اطلاعات کے مطابق میں 2 دن سے بہت مصروف تھی, ایسی مصروفیات جن کا شاید مجھے بھی علم نہیں تھا, کیا کوئی روشنی ڈالے گا؟ عالیہ حمزہ کا بیرسٹر گوہر علی امین جنرل سیکریٹری اور اپوزیشن لیڈر کے پلان سے بیزار لاعلمی. عالیہ حمزہ نے کہا کہ بانی کے لیے کسی لائحہ عمل کا اعلان ہوا, تحریک کہاں سے چلے گی؟ 5 اگست کے مقابلے میں 90 روز کا پلان کہاں سے آیا ہے؟ آپ میں سے کسی کی نظر سے گزرا ہو تو میری بھی رہنمائی کر دیں. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں کہ ہر صوبے میں تبدیلی آ سکتی ہے, اس کے لیے اپوزیشن کے پاس نمبرز گیم پوری ہونی چاہیے. ریہرسل سینٹ انتخابات میں ہوگی. مولانا فضل الرحمان اور نون لیگ سے صوبے کی سیاسی صورتحال پر بات ہوئی. امید ہے اپوزیشن جماعتیں سینٹ الیکشن مل کر لڑیں گی. ہر صوبے میں تبدیلی آ سکتی ہے اگر اپوزیشن کے پاس نمبر گیم پوری ہو. اگر خیبر پختونخوا میں نمبر گیم پوری ہوگی تو تبدیلی آئے گی. ریہرسل ہم کریں گے سینٹ کے الیکشن میں, اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کیا. مولانا فضل الرحمان سے سینٹ کے الیکشن کے اوپر بھی ڈسکشن کیا کہ اپوزیشن جماعتوں کو مل کر جو ہے سینٹ کا الیکشن لڑنا چاہیے. بڑی پر امید ہو کہ ہم اپوزیشن والے ایک پلیٹ فارم پہ رہ کر جو ہم سینٹ کا الیکشن لڑیں گے. کافی عرصے سے مائنس ہو چکے, ان کو ابھی ان کی بہن کو بھی پتہ چلا کہ میرا بھائی مائنس ہو چکے, وہ تو کافی عرصے سے مائنس ہو چکے. مجھے نہیں پتا اس صوبے میں کوئی اے پی سی ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, اور اس کی ہم دیکھیں گے اسی سنجیدگی کو کہ آیا کس لیے اے پی سی بلائی جا رہی ہے. جے یو آئی کے رہنما حافظ حمداللہ کہتے ہیں مولانا پر الزام لگانے والے بتائیں کہ وہ خود کس کے این او سی پر وزیر اعلیٰ بنے. پورا کے پی جل رہا ہے, عوام امن کو ترس رہے ہیں اور وزیر اعلیٰ لشکر سمیت پنجاب فتح کرنے نکلے ہیں. لاہور میں وہ صرف بھڑکے مار رہے ہیں. حافظ حمداللہ نے کہا پی ٹی آئی کے اندر ہی گنڈا پور کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں. خیبر پختونخوا کی عوام لاشیں اٹھا رہے ہیں. آپ کو بسکٹ کھانے سے فرصت نہیں ہے. چینی کی $30 کروڑ کی درآمد عوامی مفاد میں نہیں ہے. سابق پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد نے چینی کی برآمد اور پھر درآمد کے حکومتی فیصلے پر سوالات اٹھا دیے. فواد حسن فواد نے کہا عام آدمی چینی کا بڑا صارف نہیں, اصل فائدہ خوراک اور مشروبات کی صنعت کو ہے. انہوں نے کہا پہلے چینی کی برآمد کی اجازت دی, اب صنعت کاروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے درآمد. چینی کا فیکس سالانہ استعمال 28 کلو ہے. اصل مسئلہ چینی مافیا کا کردار ہے. چینی انسانی صحت کے لیے خطرناک ہے. قیمتی زر مبادلہ اس پر خرچ کیوں کیا جا رہا ہے؟ حکومت کی قیمتوں پر کنٹرول میں ناکامی درآمد کی دلیل نہیں بن سکتی. کیا چینی کی برآمد کی اجازت دینے پر کوئی جواب دہ ہوگا؟ چینی مافیا، بروکرز اور ذخیرہ اندوزوں کی تحقیقات کب ہوں گی؟ کیا ایف بی آر نے پچھلے 5 سال میں چینی صنعت کے منافع پر ٹیکس لیا؟ ایف بی آر صرف چینی سیکٹر کے منافع پر 35% ٹیکس لے تو خسارہ کم ہو سکتا ہے. سکھر میں چینی عوام کی پہنچ سے دور, انتظامیہ قیمتوں پر قابو پانے میں ناکام. 1 کلو چینی کی قیمت 200 روپے سے بھی اوپر چلی گئی ہے. شہری کہتے ہیں غریبوں کا حال پوچھنے والا کوئی نہیں. جہازب وسیر کی رپورٹ. سکھر میں چینی ایک بار پھر عوام کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہے. مارکیٹوں میں چینی 190 روپے سے 200 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہی ہے. کہیں کہیں تو دکاندار منہ مانگے دام بھی وصول کر رہے ہیں. چینی تو سمجھے نایاب ہو گئی ہے. تقریباً بھی 200, 210, 220, 230 روپے کریانے پر چل رہی ہے, اور ہول سیل میں جو ہے 170, 75 میں بھی مشکل سے مل رہی ہے. چینی 100 پہلے 65 کی آ رہی تھی, اب 200, 220, 230 آ رہی ہے. مہنگائی کے مارے عوام سوال کر رہی ہے کہ ضلع انتظامیہ کہاں ہے, کنٹرول لسٹ کہاں ہے, اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہو رہی. مل والوں نے اپنی منمانیاں کر کے جب شارٹیج ہوئی, شارٹیج ہونے کے بعد جب چینی گم ہوئی تو ریٹ بڑھتا چلا گیا. اب جن کی ملیں وہی فائدہ اٹھائیں گے نا. دوسری جانب ضلع انتظامیہ اور پرائس کنٹرول کمیٹیاں خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں. عوامی مشکلات میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے, مگر حکومتی دعوے صرف کاغذوں تک محدود دکھائی دیتے ہیں. کیا حکومت چینی کے اس مصنوعی بحران کو قابو کرنے کے لیے کوئی اقدامات کرے گی, یا غریب عوام مہنگائی کی چکی میں یوں ہی پستے رہیں گے؟
कैमरा मैन मोहम्मद अली सोलंकी के साथ जहांज़ बसीर, ARY न्यूज़ सक्कर। इस्लामाबाद में सावन के रंग नुमाया हो गए, कहीं बारिश तो कहीं बादलों का राज है। इस बदलते सुहाने मौसम का अहवाल बता रही हैं नुमाइंदा ARY न्यूज़ फरार रब्बानी। मौजूद हूँ, यहाँ तो गहरे काले बादलों ने डेरे डाले हुए, साथ ही साथ गरज भी रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि बरस भी जाएंगे, लेकिन इस्लामाबाद के जो मुख्तलिफ इलाके हैं वहाँ कहीं बारिश हो रही है और कहीं नहीं भी हो रही, लेकिन मौसम ओवरऑल बहुत ज़्यादा प्यारा है। शहरी भी इस मौसम को इंजॉय करें, लुत्फानंदोज हो रहे हैं। इस्लामाबाद को मौसम पर्सनली बहुत पसंद है क्योंकि आजकल तो बहुत प्यारे इतने प्यारे बादल हैं और यहाँ पे हम स्पेशली पार्क में आए इसको एंजॉय करने ग्रीनरी के साथ, तो ये बहुत ज़्यादा प्यारा लगता है। सो वी आर रियली एंजॉयिंग इट। अच्छा, बड़े फूल भी पहने हुए हैं, तो थोड़ा ये भी बताएं कि क्या ये मौसम का असर है कि फूल भी पहने हैं? यस, ये हमने फूल खरीदे स्पेशली इस मौसम के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि महकमे मौसमियात की ये पेशगोई भी सच साबित होगी कि बारिश होगी। और जिस इलाके में इस वक्त मैं मौजूद हूँ, उम्मीद करती हूँ कि जल्दी यहाँ पर भी बारिश शुरू हो जाएगी और जो लोग एक्साइटेड होकर इसको एंजॉय करने आए हैं वो इसको एंजॉय कर सकेंगे। मॉनसून का एक और स्पेल महकमा मौसमियात ने आज से पीर के दौरान पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश की पेशगोई कर दी। नदी नालों में तोग़यानी और पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खदशा है। दरियाए सिंध में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा जारी है। कोटद्दू में तौंसा बैराज पर पानी की मुसलसल आमद के बाइस निचले दर्जे का सैलाब है। पानी के बहाव में इजाफे के बाइस नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। वापिस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खबर है कराची के इलाके FB एरिया ब्लॉक 15 के पार्क में सोए 2 भाइयों पर तेजाब फेंक दिया गया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिम तेजाब फेंक कर फरार हो गया। दोनों अफराद बेघर हैं और मेहनत मजदूरी करते हैं। तफसीलात जानते हैं, सलमान लोधी हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान, बताइएगा। देखिए, फेडरल बी एरिया ब्लॉक 15 है, जौहराबाद थाने की हुदूद में पेश आया था। पुलिस ने इस वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया और पुलिस को अब शुबा है कि इनका एक और दोस्त है जिसका नाम उमैर है, उसने इनके ऊपर तेजाब फेंका। दोनों जख्मी अफराद बताते हैं कि उमैर के साथ इनका 10,000 रुपए का तनाज़ा था और इस तनाज़े पर ही इनके ऊपर तेजाब फेंका गया। वाक़े के बाद से उमैर वहाँ से फरार हो गया। पुलिस कहती है तीनों दोस्त एक साथ ही पार्क में सोया करते थे, मेहनत मजदूरी करते हैं। अब पुलिस कहती है क्योंकि उमैर बेघर है, मजदूरी करता है इलाके में, अब उसकी गिरफ्तारी की कोशिश की जा रही है। वाक़े का मुकदमा जौहराबाद थाने में दर्ज किया जा चुका है। बहुत शुक्रिया सलमान लोधी। मोटरवे चक्री इंटरचेंज के करीब मुसाफिर बस उलट गई। 2 खवातीन समेत 5 अफराद जाँ बहक, 8 बच्चों समेत 33 जख्मी हैं। रेस्क्यू हुकाम ने बताया है 18 जख्मियों को चकवाल, 4 को रावलपिंडी के अस्पताल और 8 जख्मियों को इस्लामाबाद पेम्स मुंतकिल किया गया। मुसाफिर बस रावलपिंडी से लाहौर जा रही थी। रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में अस्पताल अमले की मरीजों के साथ बदतमीजी। ECG डिपार्टमेंट में अमले की मरीजों के साथ हाथापाई, मरीजों को धक्के देकर बाहर निकाल दिया गया। अस्पताल अमले के मरीजों के साथ हाथापाई की फुटेज भी सोशल मीडिया पर वायरल हो गई है। फुटेज में अमले को मरीजों के साथ उलझते देखा जा सकता है। अस्पताल अमले की नामुनासिब रवैये की वीडियो बनाने पर अमला एक मरीज से उलझ पड़ा। ECG डिपार्टमेंट में अमले की हटधर्मी से मरीजों की कतारें लग गई। अस्पताल अमले ने मरीजों के टेस्ट करने से इनकार कर दिया। अस्पताल इंतजामिया ने RIC में पेश आए वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी हैं। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक वाक़या अस्पताल के इमरजेंसी डिपार्टमेंट में पेश आया। वफाकी हुकूमत का फ्रंटियर कांस्टेबलरी को मुल्क की फेडरल फोर्स में तब्दील करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक फ्रंटियर कांस्टेबलरी का नाम तब्दील करके फेडरल कांस्टेबलरी रखा जाएगा। कश्मीरी दुनिया भर में आज यौम शुहदा मना रहे हैं। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की अपील पर आज मकबूजा कश्मीर में हड़ताल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली ज़रदारी ने यौम शुहदाए कश्मीर पर शुहदा को खिराज अकीदत पेश किया। आज़ादी की जद्दोजहद के लिए डट जाने वालों के साथ यकजहती का इज़हार भी किया। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, कश्मीरी अवाम की जद्दोजहद आज़ादी उन्हीं बाइस शहादा की कुर्बानियों का तसलसल है। पाकिस्तान की हुकूमत अवाम कश्मीरियों की बहादुरी, आज़म और कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान हक़ खुद इरादियत के हुसूल तक कश्मीरियों की सियासी, सिफारती, इखलाकी हिमायत जारी रखेगा।
انہوں نے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کے حل کا مطالبہ دہرایا. کہا آج کے دن کشمیر کے مسئلے کا حل اور جموں کشمیر کے عوام کے حق خود ارادیت کے عزم کا اعادہ کرتے ہیں. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا یوم شہدائے کشمیر تجدید عہد کا دن ہے. پاکستان کشمیریوں کے حق آزادی کا محافظ بھی ہے. بھارتی ریاستی پالیسی کشمیری نوجوانوں کی نسل کشی ماورائے عدالت قتل پر انسانیت کو شرمسار کر رہی ہے. امریکی صدر ٹرمپ کی ثالثی کی تجویز نے امن کا دروازہ کھولا. بھارت نے انکار کر کے یہ دروازہ خود بند کیا. امن سے انکار جنگی ذہنیت کا ثبوت ہے. شہداء کے لہو سے اٹھنے والی آزادی کی پکار کو بندوق، قید یا کرفیو سے دبایا نہیں جا سکتا. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خبر ہے کراچی سے، جہاں پاپوش نگر میں گزشتہ روز پولیس مقابلے کی ویڈیو سامنے آئی ہے. ملزم نے ہوٹل میں داخل ہوتے ہی فائرنگ شروع کر دی. ہوٹل پر موجود سادہ لباس اہلکار نے بھی جوابی فائرنگ کی. ملزم بھاگا تو پاپوش تھانے کی موبائل بھی موقع پر پہنچ گئی. ملزم دوست محمد کو زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا. اسلحہ، موبائل اور گاڑی بھی برآمد کر لی گئی، جبکہ ملزم کا دوسرا ساتھی فرار ہو گیا جس کی تلاش ابھی جاری ہے. پاپوش نگر میں گزشتہ روز پولیس مقابلے کی ویڈیو سامنے آ گئی ہے. ملزم نے ہوٹل میں داخل ہوتے ہی فائرنگ شروع کر دی. ہوٹل پر موجود سادہ لباس اہلکار نے بھی جوابی فائرنگ کی. کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی ہے. نیو کراچی مدینہ کالونی کی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. سیوریج کا نظام انتہائی ناقص ہے. علاقہ مکین کہتے ہیں سیوریج کا پانی جمع رہنے سے مچھروں کی بہتات ہے، بیماریاں پھیل رہی ہیں. روحا فاطمہ کی رپورٹ. یہ ہے کراچی کا علاقہ نیو کراچی مدینہ کالونی، جہاں کے رہائشیوں کو سیوریج کے پانی سے گزر کر روزمرہ کے کام کے لیے نکلنا پڑتا ہے. سیوریج کا پانی علاقے میں بیماریوں کے پھیلاؤ کا باعث بھی بن رہا ہے. لوگوں کو بہت پریشانی ہے. یہاں بچے گر جاتے، یہاں کوئی بھی نہیں آتا. ہمارے نلکوں میں گندا پانی آ رہا ہے، روڈوں پہ گندا پانی ہے، بچے ہمارے بیمار ہو رہے ہیں. مچھر اس قدر کے ہو رہے ہیں یہاں پر. یہاں سے وہاں ہے میرا گھر، وہاں سے ایسے کر کے آتے ہیں تب ادھر جاتے ہیں. علاقہ مکین کہتے ہیں کئی سالوں سے علاقے میں سیوریج کا نظام بہتر نہ ہو سکا. یہاں گزرنے میں بہت مشکل ہوتی ہے، گزر نہیں سکتے ہیں، ٹریفک جام ہو جاتی ہے. ہم نے ٹاؤن میں کمپلین لگائی، یو سی میں لگائی، KMC کی گاڑیاں آتی ہیں ان کو روک کے بولتے ہیں بھائی کچھ کر دو. وہ بولتا ہے ہمارا کام نہیں، آپ آگے جا کے کمپلین کرو. علاقہ مکین کہتے ہیں کئی بار متعلقہ اداروں کو شکایت کی لیکن کوئی سنوائی نہیں. علاقہ مکین پریشان ہے، کہتے ہیں اس شہر کا کوئی والی وارث نہیں. کیمرامین ظہیر عباس کے ساتھ روحا فاطمہ، ARY نیوز کراچی. اور نمبر پلیٹس اور ٹریفک پولیس کے خلاف جماعت اسلامی کی موٹر سائیکل ریلی. جماعت اسلامی کی ریلی 5 اسٹار چورنگی سے فریسکو چوک تک نکالی جا رہی ہے. امیر جماعت اسلامی کراچی مونم ظفر خان موٹر سائیکل ریلی کی قیادت کر رہے ہیں. مناظر بھی آپ دیکھ رہے ہیں. نمبر پلیٹس اور ٹریفک پولیس کے خلاف جماعت اسلامی کی موٹر سائیکل ریلی 5 اسٹار چورنگی سے فریسکو چوک تک نکالی جا رہی ہے، جس کی قیادت امیر جماعت اسلامی کراچی مونم ظفر خان کر رہے ہیں. ایک اور فائنل، ایک اور گولڈ میڈل ہاتھ سے نکل گیا. قومی ٹیم انڈر 18 ہاکی ایشیا کپ کے فائنل میں ناکام ہو گیا. جاپان نے 3-0 سے فتح سمیٹ کر ٹائٹل اپنے نام کر لیا. چین میں کھیلے گئے فائنل میں جاپان نے دوسرے، تیسرے اور چوتھے کوارٹر میں 1-1 گول کیا. قومی ٹیم نے ناقابل شکست رہتے ہوئے فائنل میں جگہ بنائی تھی. لاہور والے اپنے پیاروں کو گلدستے بھیجیں. حکومت پنجاب ہارٹی کلچر اتھارٹی نے گفٹ سروس شروع کر دی ہے. اس بارے میں جانتے ہیں ARY نیوز کی نمائندہ صدر غیاث سے. کی جانب سے ایک ایسا قدم اٹھایا گیا ہے جس میں عزیز و اقارب جو ہے وہ اب ایک فون کال کے اوپر پھولوں کے تحائف اپنے عزیز و اقارب کو، دوستوں کو بھجوا سکتے ہیں. یہ سروس کیا ہے، کس طرح سے کام کرے گی؟ میرے ساتھ اسسٹنٹ ڈائریکٹر PHA موجود ہیں. کسٹمرز کی سجیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ہوم ڈیلیوری سروسز کا آغاز کیا ہے. موبائل نمبر دیا ہوا ہے جس میں ہم نے واٹس ایپ بزنس اکاؤنٹ بھی بنایا ہوا ہے. اس میں کیٹلاگز بھی موجود ہیں. اس کے علاوہ اگر لوگ ہمیں سجیشنز دیں جن میں تصویر بھیجیں تو ہم کسٹمائزڈ بکیں بھی بنا کے دے سکتے ہیں. ود ان 30 منٹس ہم اس کو ڈیلیور کر دیں گے. اس میں ہمارے پاس جو رینج ہے تقریباً 1500 سے لے کر 6,000 to 7,000 اس میں ہمارے پاس اویلیبل ہیں. پھولوں کے تحائف جو ہیں وہ اپنے اگر دوستوں کو، عزیز و اقارب کو بھیجنا چاہتے ہیں اور آپ خود نہیں جا پاتے تو آپ وہاں پر جو ہے وہ ایک فون کریں اور فون کے اوپر جو ہے وہ گلدستہ آپ کی جو لوکیشن ہے وہاں پر پہنچا دیا جائے گا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.